बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि न्यूयॉर्क के अंदर बल्कि वाशिंगटन डीसी से निकलने वाली जो भारतीय वफ्द था उसके ऊपर खालिस्तानी सिखों ने हमला कर दिया है। जी नाज़रीन, भारत को एक और बड़ी हजीमत का सामना करना पड़ा है। भारतीय वफ्द के ऊपर जो हमला हुआ उसकी वीडियो वायरल है। किस तरह से जो शशि थरूर है उसके समेत पूरी उनकी जो वफ्द के अराकीन है किस तरह कचरे के ढेरों के पीछे छुपे, उसकी तमाम तर डिटेल। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान के खिलाफ मुग़ल्लज़ात बकने वाले, पाकिस्तान के अंदर रहकर पाकिस्तान के जो दुश्मन है उनके आलाकार बनने वाले जो नमक हराम है, अब अफगानी सरजमीन पर पहुंचने के बाद पाकिस्तान की कदर होने लगी। एक वीडियो सामने आई है जिसमें वो बता रहे हैं कि किस तरह से वो पाकिस्तान के अंदर ये पीटीएम और उसके बाद जो महमूद खान अचकजई और दीगर जो ये बीएलए बीएलएफ के जो सहूलतकार हैं उनका आलाकार बनते रहे। इसकी तमाम तरह डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि भारत को पहले ही मिर्चें लगी हुई हैं कि पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर काउंटर टेररिज्म जो फोर्स है, जो डिपार्टमेंट है उनका चेयरमैन और वाइस चेयरमैन बना है। लेकिन इसके साथ ही उन्हें सबसे बड़ी तकलीफ इस तरह हुई कि जो भारत का वफ्द है जो वहाँ पे शायद आउटिंग के लिए गया हुआ है, जो गया तो था पाकिस्तान के खिलाफ काम करने, लेकिन इस वक्त वो इंजॉयमेंट वहाँ पे कर रहे हैं। हुआ ये कि वाशिंगटन डीसी में जो है वो भारतीय वफ्द के ऊपर एक हमला हुआ है। जी नाज़रीन, भारतीय वफ्द के ऊपर खालिस्तानी सिखों ने चारों जानिब से घेर कर हमला किया, जिसके बाद वीडियो वायरल की गई जिसमें देखा जा सकता है कि ख़वातीन और उसके बाद रशीद थरूर समेत ये कचरे के ढेरों के पीछे छुपे। इसके बाद गाड़ी को इन्होंने जो अंडरग्राउंड एक पार्किंग है जहाँ पे पार्किंग अलाउड नहीं होती वहाँ पे घुसा दिया। तो जिसके बाद ये वहाँ पे खड़े रहे। खालिस्तानी सिख जो है वो भारत के खिलाफ, इनके खिलाफ नारे लगाते रहे। तो भारत को नाज़रीन एक बहुत बड़ा धचका एक के बाद एक लग रहा है। और वहाँ पे फिर उन्होंने रशीद थरूर ने कहा जी कि पुलिस बुलाई जाए तो उसके बाद हमें यहाँ से निकाला जाए वरना ये खालिस्तानी सिख हमें मार डालेंगे। तो नाज़रीन, भारत की जानिब से जो कुछ बोया था वो अब काटने का वक्त आ चुका है। जो खालिस्तानी तहरीक है वो आपको पता है कि इस वक्त पूरी तरह से जवान हो चुकी है। ख़ास तौर पे सिख फॉर जस्टिस और दीगर जो खालिस्तानी सिख हैं वो इस वक्त मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। यहाँ तक कि नाज़रीन, भारतीय फ़ौज के अंदर बड़े पैमाने पर इस तरह की खबरें आ रही हैं कि जो सिख हैं उनके खिलाफ कोर्ट मार्शल के जी उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ जंग लड़ने से इनकार किया था, उनके कोर्ट मार्शल्स हो रहे हैं। और जो सिख फॉर जस्टिस है उन्होंने कहा है कि आप लोग भारतीय नौकरियां, भारतीय फ़ौज जो है वो उसमें मौजूद सिख जो हैं वो नौकरियां छोड़ दें, तमाम तर बेनिफिट उनको फराहम किए जाएंगे। और तब तक के लिए अपने आप को तैयार रखें कि जब एक बड़ी लड़ाई या बड़ा युद्ध जो है वो शुरू होगा तो उसमें उन्होंने पार्टिसिपेट करना है। तो ये नाज़रीन इस वक्त तैयारियां चल रही हैं। सिखों ने बहरहाल नाज़रीन अमेरिका के अंदर भी भारत को रुसवा किया है और भारतीय वफ्द जो है वो वहाँ पे दुम दबाकर भागा और किस तरह से वहाँ से उन्हें निकाला गया ये एक अलग से कहानी है। लेकिन एक दफ़ा फिर जो है वो भारत को आलमी सतह पे हज़ीमत का सामना करना पड़ा। यहाँ तक कि नाज़रीन, जो मुमकिन तौर पे न्यूयॉर्क के मेयर हैं अभी इलेक्शन के अंदर हिस्सा ले रहे हैं, तो जब अभी सवाल किया गया उनसे आज, तो उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी की पॉलिसियां और उसके बारे में उसने कहा कि वो गुजरात का कसाई है, उसने मुसलमानों का स्लॉटर किया वहां। यानी अब भारत के अंदर से खुद भारतीयों की जानिब से मोदी के खिलाफ आवाज़ें बुलंद की जा रही हैं। सूरत हाल इस वक्त ये है कि नाज़रीन, जो भारत है उसको एक बार फिर लताड़ा है बिलावल जरदारी ने। उन्होंने नाज़रीन एक बार फिर कहा जी कि मैं सिर्फ, उन्होंने कहा जी कि आप मोदी को गुजरात का कसाई कहते हो, तो उन्होंने कहा जी मैं इसको गुजरात क्या, कश्मीर क्या, अब जो है उन्होंने सिंध ताश मुआहदे के ऊपर हमला किया है। तो यूँ कह लीजिए कि वो तो एक भरपूर तरीके से मुसलमानों को स्लॉटर करने की इस वक्त प्लानिंग कर रहा है। तो बहरहाल उन्होंने कहा जी कि ये तो इसके ख्वाब चकनाचूर होंगे। और दूसरी जानिब नाज़रीन आपको ये पता चले कि पाकिस्तान जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह अब इतनी बेहतरी की जानिब बढ़ गया है कि दुश्मन जो है वो अब इनकी धूल कोई देखता रह जाएगा।
ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے ناظرین کہ ہم مسلسل آپ کو بتاتے تھے کہ یہ جو پی ٹی ایم کے جلسے ہوتے ہیں جہاں پہ پاکستانی فلیگ کی پاکستانی پرچم کی بے حرمتی کی جاتی ہے، تو یا یہ جو جتنے بھی دہشت گرد عناصر کو سپورٹ کرنے والے ہیں یہ سارے کے سارے بھارت کی فنڈڈ ہیں، اور لوگ باتیں کرتے تھے جی کہ یہ تو پشتونوں کے حقوق کے لیے منظور پشتین اور یہ محسن داوڑ علی وزیر کھڑے ہوئے ہیں۔ تو اب جو ہے وہ افغانستان میں جا کے افغانیوں کو پاکستان یاد آنا شروع ہو گیا، انہیں پتہ چلا ہے کہ ہمیں تو جس طرح کے اپنے ملک کے اندر کسی قسم کے حقوق نہیں ملتے، تو پاکستانیوں نے تو ہمیں وہ بھی حقوق دیے ہوئے تھے، اور یہی بات ہمیں نہیں پٹتا کہ انسان کے پتر بنے، آپ پاکستان میں رہتے ہیں، ہم نے احسان کیا ہے تو احسان فراموشی نہ کریں، پاکستان کے خلاف دہشت گردوں کی سہولت کار نہ بنے۔ اب یہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم نے وہاں پہ محمود خان اچکزئی کے جلسے، پی ٹی ایم کے جلسے، وہاں پہ جا کے پاکستان کی توہین کی، پاکستان کے پرچم کی توہین کرنے کی کوشش کی۔ تو یہ ناظرین پاکستان کی پرچم کی توہین کے چکر میں اپنے آپ کو ہی گوا بیٹھے ہیں، اب وہاں پہ رو رہے ہیں، پیٹ رہے ہیں جی کہ پاکستان ہمارے ساتھ بڑا اچھا سلوک کرتا تھا، افغانیوں کی جانب سے ہمارے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا جا رہا، طالبان جو ہیں وہ ہمیں جو ہے وہ ڈنڈے سے ہانک رہے ہیں، ہم تو بڑی ایک یوں کہہ لیں کہ جنت میں رہ رہے تھے کہ ہمیں جہنم میں بھیج دیا گیا۔ تو یہی چیز جو ہے وہ ان افغانیوں کو مسلسل پاکستان سمجھا رہا تھا کہ آپ بندے کے پتر بنے، جس طرح سے یہ بی ایل اے کے، یہ بی وائی سی کے جو جلسے ہوتے تھے یا پھر اختر مینگل کے جلسے ہوتے تھے، تو ناظرین اس میں بڑی تعداد افغانیوں کی تھی۔ کے پی کے اندر آپ کو بتایا کہ ان کو استعمال کیا جاتا تھا، اور یہ وہاں پہ 4 پیسے لے کر تو اپنے محسن کے خلاف ہی بکواس کرنا شروع کر دیتے تھے۔ اب جب منہ پہ لات پڑی ہے تو پھر انہوں نے اب کہنا شروع کر دیا جی کہ پاکستان کی ہمیں بڑی یاد آ رہی ہے، پاکستانی تو ہمارے ساتھ بہت اچھے تھے، تو ہمیں جو ہے وہ احساس نہیں تھا، ہم نے ہی تھالی کے اندر چھید کیا ہے، ہم نے پاکستان کے خلاف کام کیا۔ تو ناظرین یہی وہ چیز ہم بار بار کہتے ہیں کہ کچھ لوگ، کچھ ایسے عناصر تھے جن کی وجہ سے پورے کے پورے افغانی جو ہیں وہ یہاں پہ جو رہنے والے ہیں وہ بدنام ہوئے ہیں، اور ان کو چاہیے نہیں تھا کہ اس طرح سے پاکستان کے خلاف دہشت گردوں کی سہولت کاری کرتے۔ لیکن بہرحال اب وقت گزر چکا ہے، پاکستان واضح طور پہ کہتا رہا، پوری دنیا کو کہتا رہا کہ ہم جو ہے وہ اچھے طریقے سے رہ رہے، ہم ان کو تمام تر حقوق، یعنی آپ اندازہ لگائیں ناظرین کہ پاکستان نے ان کو وہ بھی حقوق دیے جو مہاجرین کو نہیں دیے جاتے۔ آپ اندازہ لگائیے، ایران نے انہیں شہروں سے باہر رکھا ہوا تھا، ایران نے انہیں شہروں میں داخل نہیں ہونے دیا تھا، کیمپوں کے اندر، اور انہوں نے پاکستان کے اندر آئے، انہوں نے بزنس بنا لیے، انہوں نے جناب گاڑیاں لے لیں، انہوں نے پوری پناہ جو ہے وہ مارکیٹیں کیپچر کر لی، یہاں تک کہ ناظرین انہوں نے ایک پراپر اپنے ڈیرے بنا لیے، اور یہاں پر پاکستانیوں کی جو ٹارگٹ کلنگ ہے اس کے لیے یہ سپاریاں لینے لگے۔ بدماشی کی حد آپ دیکھیے، پاکستانی پاسپورٹس بنوا لیے، آئی ڈی کارڈز بنوا لیے، اور تمام تر چیزیں جو ہیں وہ انہوں نے کروا لیں۔ لیکن جب پانی حد سے گزر گیا تو پاکستان نے بڑا فیصلہ کیا کہ اب ہم ان کو برداشت نہیں کریں گے، ان کو واپس بھیجیں، اور اب ان کو واپس بھیجنے کا سلسلہ جاری ہے۔ لاکھوں کی تعداد ہے ناظرین، تھوڑی تعداد میں نہیں ہے، لیکن جو یہاں پہ ہیں ان کو اب اندازہ ہو جانا چاہیے کہ افغانستان میں جا کر ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے اور ان کی حیثیت اور اوقات کیا ہے۔ یہاں تک کہ ناظرین یہ جو یہاں پہ یوم آزادی کے موقع پاکستان کا 14 اگست کی یوم آزادی کا دن ہوتا ہے، اور یہ جو ہے وہ افغانی وہ پرچم لے کے گھوم رہے ہوتے ہیں جو ان کو افغانستان میں لہرانے نہیں دیا جاتا۔ اس سے زیادہ آزادی پاکستان ان کو کیا دے گا؟ اور پاکستانی پاسپورٹ پہ پاکستان سے جانے والے پاکستانی سفارت خانوں کے سامنے بھونک رہے ہوتے ہیں کتوں کی طرح، اور وہاں پہ آپ نے دیکھا جس طرح سے انہوں نے پاکستانی پرچم، جو پاکستانی امبیسیوں کے اوپر پرچم اتارنے اور وہاں پہ ان کی بے حرمتی کرنے کی کوشش کی۔ تو یہ تمام تر چیزیں، یہ وہ ایلیمنٹ ہے جنہوں نے پاکستان کو یہ سخت فیصلے کرنے پہ مجبور کیا۔ بہرحال اب جائیں اور جا کے وہاں پہ بھگتیں کہ ان کے ساتھ جو ہونا تھا وہ تو اب ہو چکا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔